बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ख़ातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। मुझे वैसे ज़्यादा तवज्जो से बातें सुनने का कोई एजाज़ और अवार्ड ज़रूर मिलना चाहिए। कभी कभी ऐसी फ़नी बातें सुनने को मिलती हैं कि मैं मुस्कुराना चाहता होता हूँ पर मुस्कुरा नहीं सकता, क्योंकि उस वक्त जो सुनाने वाली है वो बेचारी अपना दिल का दर्द और दिल का दुखड़ा वो बयान कर रही होती जो उसका किसी ने नहीं सुना होता। लाइफ कोचिंग में और काउंसलिंग में ये सबसे अहम होता है कि आपके दिल पे जो भी गुजर रही हो, आप अपनी आंखों में और अपने चिक्स पे और अपने होंठों पे उसको नहीं लाने, आप उसको रोकते हैं ताकि अगला पूरे एतमाद से एतबार से। आप सोचिए कि मैं आमतौर पे अपने क्लाइंट से उनका नाम भी नहीं पूछता, याद भी नहीं रखता, वो कहाँ से आए थे ये भी याद नहीं रखता। ये डेलिब्रेट एफर्ट होती है, यानी इट्स अ मैसेज टू माई ब्रेन कि मैंने ये याद नहीं रखने। उसकी वजह ये है कि उनकी दुखों की नौयत ऐसी होती है कि आप सुनने के बाद अगर फ़र्ज़ करें उसमें कुछ फ़नी चीज़ थी तो फिर बेवजह आप उससे रिलेट करते हो। पिछले दिनों को 2-3 चीज़ें ऐसी हुई कि मुझे लगा कि आपसे ज़रूर शेयर करनी चाहिए। तो एक ख़ातून से तो मैंने ज़िक्र किया कि ये बात अगर आप मुझे इजाज़त दें तो मैं अपने नाज़रीन से और सामीन से कर लूँ। तो उन्होंने हंसते हुए कहा, कर लेना, वो कौन सा मुझे जानते हैं। तो मैंने कहा जानने ना जानने का मसला नहीं है, मैं उनको आपकी पहचान भी नहीं बताऊंगा, लेकिन उसका फ़ायदा बहुत सारी लड़कियों को हो जाएगा। यानी ख़ास तौर पे वो बच्चियाँ जो शादी, आप सोचिए आप यूनिवर्सिटी जाते हो तो आपको पता होता है यूनिवर्सिटी किस लिए जा रहे हो। आप कॉलेज जाते हो, आपको इल्म है, पेपर देने जाते हो, आपको पता है फ़िज़िक्स का तो फ़िज़िक्स तैयारी, केमिस्ट्री का है, बायोलॉजी का है, उर्दू का है, इंग्लिश का है, पाकिस्तान स्टडीज़ का है, व्हाट्सएवर। तो आप उसी के लिहाज से तैयारी करके वहाँ जाते हो। पूरी ज़िंदगी का पेपर होता है और उसमें आपने सुना हुआ है कि आप हनीमून होता है और वापस आते हैं तो ज़िंदगी स्टार्ट होती है और ये होता है और वो होता है। पिछले दिनों एक जो सबसे फ़नी लतीफ़ा मुझे महसूस हुआ वो ये कि बच्ची ने कहा कि हम हनीमून पे गए थे, पूरा हफ़्ता हमने वहाँ गुजारा और अलबत्ता ये हनीमून उनका 2-3 साल पहले हुआ था। तो अब अपने ससुराल में और कुछ चीज़ों से बहुत तंग थी। तो मैंने उनसे कहा क्या हनीमून में भी आप लोगों की अंडरस्टैंडिंग नहीं हुई? कहने की तब तो पता ही नहीं था, हम तो हनीमून में तस्वीरें बनाते रहे और माल रोड पे जाके खाने खाते रहे और लंबी तान के सोते रहे। तो अब जिस अक्लमंद ने, अक्लमंद पे कौमें हैं, अक्लमंद माँ ने या अक्लमंद बहन ने उस बच्ची को रुखसत किया, बहुत नादानी की, उसकी ज़िंदगी के खूबसूरत 3 दिन थे जो उसने ज़ाया कर दिए। और उन्हीं दिनों को बुनियादी तौर पर 2 लोगों की अंडरस्टैंडिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है। और उन्हीं दिनों अगर आप अपनी ज़िंदगी के वैल्यूज़ उसे बताना चाहते हैं कि मैं नमाज की कदर करती हूँ या करता हूँ, मुझे अल्लाह से मोहब्बत है, मैं इन चीज़ों को अपनी ज़िंदगी में इम्पोर्टेंस देना चाहती हूँ या चाहता हूँ, यही शेयरिंग हो रही होती है कि आने वाले बरसों में हम कैसे वक्त गुजारेंगे और कैसे ज़िंदगी किन असूलों के तहत गुजारेंगे। ओके, जो आज का मौजू है वो अंबर ने कहा कि सर मेरा मियाँ बहुत झूठा है, मेरे दिल से उतर गया है। तो मैंने उससे पूछा कि मेरे बच्चे ऐसा, उसने क्या झूठ बोला? उसने कहा जी मुस्तकिल बोलता है और उसकी 6 बहनें हैं और इकलौता भाई है। मुझे वो कहता मैं तो बहनों से नहीं मिलता, और जबकि उनसे मिलता भी है, उनसे बातें करता भी है, मुझसे बातें छुपाता भी है। उसकी 2 बहनें बैरून मुल्क हैं और बाकी 4 पाकिस्तान में हैं, और इन 4 में से एक इनके घर में है जो शादीशुदा नहीं है, बाकी सारी शादीशुदा है। अच्छा, जब वो सारा अपना गिला शिकवा, उसका पोटली थी भरी हुई, वो खाली कर चुकी, उंडेल चुकी, तो मैंने पूछा मेरे बच्चे मुझे ये बताओ तुम इस घर में आए हुए कितने साल तुमको हो गए? तो उसने कहा 5 साल। तो मैंने पूछा तुम्हारे मियाँ की उम्र कितनी है? तो वो 27 साल है। तो इसका मतलब है आपके आने से पहले 22 साल से वो उन बहनों का इकलौता भाई है, तो सारी मोहब्बत और तवज्जो का मरकज़। अच्छा, आपके आने से पहले 22 साल वो अपनी माँ की आंखों का नूर और दिल का सुरूर और सब कुछ वही था, यानी पूरी ज़िंदगी उसी की हिफाजत, उसी की पढ़ाई, उसी की खिदमत, उसी के प्यार और उसी के दुलार में गुजरी।
اب ایسے میں آپ آ گئے اور وہ یہ سوچ کے لائے ہمارا بیٹا چونکہ اکلوتا ہے اور اس کی نسل آگے چلے، اور جو بیوی آئی ہے وہ آ کے اس پوری صورتحال کو سمجھنے کی بجائے وہ مقابلے پہ کھڑی ہو گئی ہے۔ یعنی جب آپ 6 بہنوں کے بھائی کو یہ کہو گے یا پوچھو گے تم اپنی بہنوں سے کیوں ملتے ہو، تو آپ جیسا کم فہم، اچھا کم فہم میں نے مربت میں کہا ہے، کم عقل کہنا چاہیے، یعنی گھامر کہنا چاہیے آپ کو، کہ جس کو یہ عقل اور سمجھ نہیں ہے وہ ان کے خون کا رشتہ ہے، وہ ان کی محبت کا واحد مرکز ہے، ان کی زندگی کی سب سے بڑی خوشی اور سکون اور سرور، اور آپ بجائے اس کے کہ اسی لائن میں ایکسٹینڈڈ لائن میں آ جاؤ، آپ ان دونوں کے بیچ میں کھڑے ہو گئے ہو۔ اب اس نے اپنی بہنوں سے ملنا بھی ہے، ان کو تحفے دینے بھی ہیں، ان کی شادی بیاہوں کے بعد وہ جو مائکے کے طور پہ وہاں جانا ہوتا ہے، کبھی نانکی شک لے کے جانا ہوگا، تو یہ سارے اسی نے کرنے ہیں۔ تو ایسے میں اگر آپ اس طرح کی حماقت کرو گے، اس کو کہو گے کہ وہ نہ ملے، اس کو کہو گے کہ تم مجھے بتاؤ آپس میں کیا باتیں ہوئیں، تو یہ نادانی بالکل نہیں کرنی چاہیے۔ کسی بھی لڑکی کو لڑکے کی ماں اور لڑکے کے بیچ میں نہیں آنا چاہیے، لڑکے کی بہنوں اور لڑکے کے بیچ میں نہیں آنا چاہیے۔ آپ اسی محبت کی روایت کا حصہ بن جاؤ، کچھ وقت لگے گا لیکن 4-5 سال بہت تھوڑا وقت ہوتا ہے، اور اگر اس میں بھی آپ اپنی محبت کا، اپنی سمجھداری کا ان کو یقین نہیں دلا پائے، تو اس کا مطلب ہے وہ جنرلی آپ سے ان چیزوں کو چھپاتا ہے، وہ جھوٹا نہیں ہے، نہ وہ مکار ہے، نہ وہ فریبی ہے، وہ ایک سادہ سا بھائی ہے۔ اپنی بہنوں کا حق اس نے ادا کرنا ہے، ان کے بچوں کا بھی خیال کرے گا، چونکہ وہ اکیلا ہے تو یہ بہت سارے بھائیوں والا مسئلہ اس کے ساتھ نہیں ہوگا۔ لیکن آپ یہ جو کہتے ہو میرے دل سے اتر گیا ہے، تو میرے بچے اگر آپ اس کے دل سے اتر گئے تو اس کو دقت نہیں ہوگی، وہ 6-7 دلوں میں پہلے راج کر رہا ہے، آپ اس گھر سے نکل جاؤ گے۔ تو یہ بیوقوفی نہ کیجئے، نہ یہ سوچئے، اور نہ ہی ٹول لگائیے کس بہن سے میسیجنگ ہوئی اور کس بہن کو کیا کہا۔ یہ بہت ہی فضول حرکت ہے اور اس کا آپ کو کوئی نہیں ہوگا۔ یہ جو اس کا رابطے میں رہنا ہے، بلکہ خود اسے کہا کریں کہ فلاں بہن کے بچہ ہوا ہے یا بڑا ہو رہا ہے، اس کو یہ تحفہ دے کے، خرچ تو آپ کے میاں ہی ہونا نا، وہ دے کے آئیں، اماں کے لیے کوئی تحفے منگوایا کریں، اپنا کنسرن شو کریں، جینولی، جال سازی نہیں کرنی، فراڈ نہیں کرنا، پورے دل سے، اور پھر آپ دھیرے دھیرے اس خاندان کا حصہ بن جاؤ گے۔ لے جناب، اجازت سے پہلے آپ کو میں بتاتا چلوں کہ آپ کی شخصیت کے اندر کی خوبصورتی کی تو ہم بات کرتے ہیں، اور اسی لیے آپ کے دل کو جا کے لگتی ہے، آپ کی روح پہ جا کے دھیرے سے دستک دیتی ہے، اور آپ کی زندگی میں خوبصورتی آتی ہے، دانائی بھی آتی ہے، سمجھ بھی آتی ہے۔ کائنات ہربل والے آپ کی جو بیرونی خوبصورتی ہے، چہرے کی خوبصورتی، اس کے لیے کام کرتے ہیں۔ یہ جناب ان کا ہے وائٹننگ فیس سوپ، بہت ہی عمدہ ہے، اور یہ مختلف فلیورز کا ہوتا ہے، چونکہ ہینڈ میڈ ہے، خوبصورت بھی ہے، ڈیزائن والا بھی ہے، اور جناب کوئی 1 ماہ یہ چل جاتا ہے۔ یہ والا جو اس کے ڈیزائن کا نام آپ پتہ نہیں کیا، بہت عمدہ سا یہ ڈیزائن ہے۔ یونیکنیس یہ ہے کہ یہ پلاسٹک کی ڈبی میں آپ کے پاس ملتا ہے، کھرتا نہیں ہے، ضائع نہیں ہوتا، خراب نہیں ہوتا، یہ ہر طرح کی سکن کے لیے ہے۔ اور یہ والا جو فلیور ہے، یہ ڈاکٹر صاحبہ نے بطور خاص لوگوں کی فرمائش پہ جو بلیک کافی ہے اس کا فلیور اس میں رکھا ہے، اور یہ آپ کے چہرے کی خوبصورتی کو 2 چند کرتا ہے، اور جو تھوڑے سانولے ہیں ان کو سفید کرتا ہے، اور آپ کا چہرہ کافی گلو کرنے لگ جاتا ہے۔ 0341657826 سے آپ کال کیجئے، واٹس ایپ کیجئے۔ کائنات ہربل کا ہینڈ میڈ ہربل 100% پیور پروڈکٹ یہ ضرور منگوائیے، ضرور استعمال کیجئے، اور اس کے ساتھ اگر ان کے پاس ماسک بھی ہو، جو کہ ماسک عام طور پہ گرمیوں میں ہوتے ہیں، لیکن اگر ماسک بھی ہو، وائٹننگ ماسک، تو اٹس اے گڈ کمبینیشن۔ ہاں، جو مجھے بطور خاص انہوں نے خبر دی ہے کائنات ہربل والوں، چونکہ میں ان کا برانڈ ایمبیسڈر ہوں، تو برانڈ ایمبیسڈر صاحب کی سالگرہ ہے 23 نومبر کو، تو انہوں نے کہا کہ ان دنوں میں جو بھی بکنگ ہوگی ان کو 10% ڈسکاؤنٹ، ماشاءاللہ یہ بہت شاندار لوکریٹو آفر ہے،
اور اسی طور پہ جو کاؤنسلنگ ہے وہ ہماری ٹیم نے کہا ہے کہ وہ بھی 10 سے 20% آف ہوگا، اور جنہیں سالگرہ، اچھا ہاں یہ نہ ہو کہ مفت میں آف لے لیں اور سالگرہ کا مبارکباد دینا بھول جائیں، تو 23 نومبر کو آپ 22 کی رات کو بھی دے سکتے ہیں، 23 نومبر کو بھی صبح مبارکباد دے سکتے ہیں۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ اختر عباس کو دیجیے اجازت۔ السلام علیکم۔